अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं आवाज न्यूज और मैं हूं इरम चौधरी। समुद्री चक नंबर 492 कियाना में सरदार वकास मेमोरियल बैलगाड़ी रेस मेला टूर्नामेंट का इनेकाद किया गया। समुद्री 492 कियाना में सरदार वकास मेमोरियल बैलगाड़ी रेस मेला टूर्नामेंट का इनेकाद हुआ। रेस मेले में तकरीबन 130 बैलों ने हिस्सा लिया, जिसमें तकरीबन 1300 फुट का फासला तय करना होता है, जिसमें बड़े बड़े नाम पर बैलों ने दौड़ मुकाबले में हिस्सा लिया। दौड़ में पहला इनाम चांद बैलगाड़ी ने अपने नाम किया, जिसका ताल्लुक 490 से बताया जाता है। दूसरी पोजीशन डायमंड बैल ने हासिल की और तीसरे नंबर पर आने वाली बैल का नाम बादशाह बैल है, जिसका ताल्लुक 477 गाफे कोटा से है। रेस मेले के मेहमान खुसूसी चौधरी मुस्तकीम महार रहनुमा तहरीक इंसाफ थे। इस शानदार टूर्नामेंट के ऑर्गेनाइजर चौधरी वसीम गुजर थे। इस मौके पर चौधरी गुलाम अहमद, चौधरी आबिद सिद्धू, चौधरी तैमूर, राना जवाद और अबू बकर विर्क समेत अहले इलाका ने कसीर तादाद में शिरकत की और दौड़ में पहला इनाम हासिल करने वाली चांद बैल के मालिक को नकद इनाम और ट्रॉफी से नवाजा किया और मुबारकबाद दी गई। सऊदी अरेबियन मिलिट्री इंडस्ट्रीज ने अमरीकी कंपनी तैयारा साज कंपनी लॉकहीड मार्टिन के साथ दिफाई मंसूबे के लिए मुआहदा कर लिया। अरब न्यूज के मुताबिक सामी की जानिब से जारी बयान के मुताबिक कंपनी ने लॉकहीड मार्टिन के साथ मुश्तरका मंसूबे के लिए मुआहदा किया। मुआहदे के तहत सऊदी अरब की दिफाई और साजो सामान तैयार करने की सलाहियतों में इजाफा हो जाएगा। मुआहदे का मकसद सऊदी अरब में रोजगार के मौके पैदा करना और सऊदियों को ट्रेन करना है। मुआहदे के मुताबिक मंसूबे के 51% शेयर सामी के पास होंगे, जबकि बकिया के मालिक लॉकहीड मार्टिन होगा। सामी के सीईओ वलीद अबू खालिद का कहना है कि हम सऊदी अरब के विजन 2030 के मकासद के तहत बाहमी ताउन के एहतियात दरियाफ्त कर रहे हैं, हम सऊदी अरब के विजन 2030 के मकासद के तहत बाहमी ताउन के एरियाज दरियाफ्त कर रहे हैं, जो कि मुमलिकत में खुद इन्हिसारी पर मबनी मिलिट्री इंडस्ट्री के सेक्टर्स के क़याम में हमारा मुआविन साबित हो। अटक में शराब के नशे में धुत सब इंस्पेक्टर को डीपीओ अटक सैयद खालिद हमदानी ने मुअत्तल करके मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दे दिया। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर अटक सैयद खालिद हमदानी ने पुलिस ऑफिसर को बावजूद शराब के नशे में धुत होने का नोटिस देते हुए सब इंस्पेक्टर को मुअत्तल करके फौरी तौर पर मुकदमा दर्ज करने के अहकाम जारी किए। इंक्वायरी के बाद मजीद डिपार्टमेंटल एक्शन भी लिया जाएगा। अटक पुलिस खुद एहतसाबी और कड़े एहतसाब के अमल पर यकीन रखती है। डीपीओ अटक सैयद खालिद हमदानी ने तमाम पुलिस अफसरान को अपने खुसूसी पैगाम में कहा कि अगर वो किसी किस्म के मशरबाना सरगर्मियों में मुलव्विस होंगे तो उन्हें हरगिज माफ नहीं किया जाएगा। समुद्री थाना सिटी के इलाके में चोरी की वारदातों का सिलसिला थम न सका। समुद्री थाना सिटी के इलाके में नामालूम चोर पुलिस को मुंह चिढ़ाते दिखाई देने लगे। नामालूम चोरों ने नमाजियों को भी न बख्शा। अशरफ नामी शहरी ने मोटरसाइकिल मस्जिद के पार्किंग में खड़ी करके नमाज इशा अदा कर रहा था। जब नमाज पढ़ने के बाद घर जाने के लिए वापस आया तो मोटरसाइकिल को मौके पर मौजूद न पाया। मुतासर शहरी ने फौरी तौर पर मुकामी पुलिस को इतला दी। पुलिस मौके पर पहुंच गई। पुलिस की जानिब से ऐसे ही मुकदमा तो दर्ज कर लिया गया, ताहाल मुलजमान को अभी तक गिरफ्तार न किया जा सका। मुतासर शहरी ने सीपीओ फैसलाबाद से मुतालबा किया है कि नामालूम चोरों को गिरफ्तार करके उसकी मोटरसाइकिल वापस दिलवाई जाए। तांदियावाला डॉक्टर्स कॉम्प्लेक्स बिलमुकाबिल गर्ल्स कॉलेज रोड पर फ्री आई कैंप का इनेकाद किया गया। तफसीलात के मुताबिक तांदियावाला डॉक्टर्स कॉम्प्लेक्स बिलमुकाबिल गर्ल्स कॉलेज रोड फ्री आई कैंप का इनेकाद। फ्री आई कैंप में 2000 से जायद आंखों के मरीजों का चेकअप किया गया। फ्री आई कैंप में डॉक्टर अरोमा असगर ने मरीजों का चेकअप किया। इस मौके पर मरीजों ने फ्री आई कैंप के इनेकाद को सराहा। एडमिन कॉम्प्लेक्स चौधरी महरोज अहमद का कहना था कि ऐसे फ्री कैंप मुस्तकबिल में भी लगते रहने चाहिए। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर का गार्ड जिला सवाबी में गैस के मंसूबे की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। सेनेट इंतखाबात में पैसे से वोट खरीदने वाले अवाम के खैरख्वाह नहीं हो सकते। सवाबी 21 फरवरी 2021। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने कहा कि सेनेट इंतखाबात में वोटों की खरीद फरोख्त करने वाले कभी भी मुल्क और कौम के खैरख्वाह नहीं हो सकते। वो कौमें कभी भी तरक्की के मनाजिल तय नहीं कर सकती जिनके ताने बाने बदउनवानी से जुड़े हों। आज मुल्क और कौम को जिस बहरान का सामना है उसकी बुनियादी वजह बदउनवानी है। मुल्क और कौम के वसी तर मफाद में बहैसियत कौम बदउनवानी के खात्मे के लिए किरदार अदा करना होगा। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने इतवार के रोज जिला सवाबी के गांव गार्ड में सुई गैस मंसूबे के इफ्तिताह के मौके पर एक बड़े अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए किया। स्पीकर ने कहा कि मरियम नवाज ने रस्का में जाग पंजाबी जाग का नारा लगाकर लसानियत को हवा दी है। उन्होंने कहा कि एक सीट के इलाकाई तासुब का नारा लगाना कौम को तकसीम करने के मुतरादिफ है। उन्होंने मौजूदा हुकूमत विफाक समेत सूबे भी हुकूमत कर रही हैं। उन्होंने कहा है कि अवाम के भरपूर एतमाद की बदौलत पीटीआई को विफाक समेत सूबों में इक्तदार मिला है। इस बात से बाखूबी आगाह है कि महंगाई की वजह से अवाम परेशान है। उन्होंने कहा कि 70 साल से हुकूमत में रहने वालों की वजह से मुल्क का ये हाल हुआ।
पाकिस्तान के तमाम बड़े इदारे खसारे का सामना है, जिस पर PIA और स्टीलनेट शामिल हैं। उन्होंने कहा कि जब मौजूदा हुकूमत ने इक़्तिदार संभाला तो खजाने में तनख्वाह देने के लिए पैसे नहीं थे। उन्होंने कहा कि हमसाया दोस्त ममालिक के इमदाद से मुल्क की मईशत का सहारा मिला। मुल्क मुश्किल दौर से निकलकर तरक्की की राह पर गामजन हो चुका है। उन्होंने कहा कि कौम को थोड़ी बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, बहुत जल्द हुकूमत इन मुश्किलात पर काबू पाने में कामयाब हो जाएगी। स्पीकर ने कहा कि रश्के इकनॉमिक जोन से कारोबार के नए मौके मुयस्सर आएंगे, जिससे अवाम का रोजगार जिंदगी बेहतर होगा। DI खान मोटरवे की तामीर से गवादर नजदीक तरीन हो जाएगा। असद कैसर ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा की अवाम ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में बेशुमार कुर्बानियां दी हैं, जिन्हें फरामोश नहीं किया जा सकता। उन्होंने कहा कि मुल्क में बसने वाली तमाम कौमों और हर सूबों को अपना हक मिलना चाहिए। सियासत अवाम की खिदमत के लिए करते हैं। पैसे, कमीशन और खरीदो फरोख्त करने वाले कभी भी अवाम के एतमाद पर पूरा नहीं उतर सकते। स्पीकर असद कैसर ने सवाबी के अवाम को यकीन दिलाया कि आपके मसाइल आपकी दहलीज पर हल होंगे। इन मसाइल के हल के लिए इक़दामात उठा रही है हुकूमत, जिसके लिए कंसल्टेंट हायर किया गया है और सर्वे करने का अमल जारी है। इंशाअल्लाह बहुत जल्द पानी की रवानी को बहाल करेंगे। तकरीब से वज़ीर आला बशीर करीम खान मेंबर सूबाई असम्बली आकिबुल्लाह ने भी खिताब किया। अलीपुर में सरदार खिजर हयात खान के इत्तेहादियों ने साथ छोड़ दिया। मलिक सलीम मिठू साबिक नाजिम यूनियन कौंसिल बांसवाला, मलिक हामिद रजा, मलिक हसन रजा साबिक नाजिम ने जग्गू खान गोपांग को छोड़कर सरदार आशिक खान गोपांग ग्रुप में शमूलियत इख्तियार कर ली। इस हवाले से एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें पार्टी रहनुमाओं ने शिरकत की और तकरीब से खिताब फरमाया। जबकि दूसरी जानिब पार्टी में शामिल होने वाले मुख्तलिफ बरादरीन के सरबराहान के साथ साथ कारकुनान और वर्कर की भी बहुत बड़ी तादाद शामिल थी। जाफराबाद डेरा अल-अयार निजी होटल में तहरीक मिनहाजुल कुरान के बानी डॉक्टर तारुक कादरी के 70वीं सालगिरह के मौके पर तहरीक मिनहाजुल कुरान के डविया नसीराबाद के सदर डॉक्टर परवेज अहमद कोसा की क़यादत में पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। प्रोग्राम का आगाज बाकायदा तलावत कलाम पाक से किया गया। जाफराबाद तहरीक मिनहाजुल कुरान के सूबाई ओहदेदार अल्लामा मोहम्मद एजाज, सूबाई नायब नाजिम दावत व तरबियत मीर मोहम्मद और दीगर ने खिताब करते हुए कहा कि शेखुल इस्लाम की सालगिरह के मौके पर अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में इज्तिमाई शुक्र बजा लाने के लिए जमा है। उससे हमें एक ऐसे कायद की संगत अता की जिस पर हम जितना भी नाज करें कम है। इस कायद ने हमें मंजिल से आशना किया और हमने इस मंजिल के ज़ूर के लिए उनका साथ अहदो पैमा बांध दिए। हमारा कायद वो है जिसने हमें खिदमत खल्क और दीन का जज्बा दिया, जिन्होंने इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चिराग हमारे दिलों में रोशन किया। शेखुल इस्लाम की इल्मी फिक्री इस्लामी खिदमत का दायरा कार इंतहाई वसी। कौम को इल्मी फिक्री शऊर देने के साथ साथ आइन और हुकूक का शऊर देने में भी आपके किरदार को फरामोश नहीं किया जा सकता। आपकी जिद्दोजहद खालिस्तन गरीब अवाम के हकूक के लिए है। डॉक्टर तारुक कादरी आलम इस्लाम के स्कॉलर और पाकिस्तान के रहनुमा हैं, जो तमाम मज़ाहिब को एहतराम देते हैं और दुनिया को अमन और सलामती दीन की फिक्री, इल्मी और अमली रहनुमाई दे रहे हैं। डॉक्टर तारुल कादरी की इल्मी फिक्री और तहकीकी काविशों से अवाम उन्नास को रोशनास करवाना और उन पर खिराज तहसीन पेश करते हैं। डॉक्टर तारुल कादरी ने जिस तरह से इस्लाम की खिदमत की, पूरी दुनिया में उसे फैलाया और इस्लाम का हकीकी चेहरा दुनिया के सामने पेश किया। प्रोग्राम के इख्तिताम पर डॉक्टर तारुल कादरी की 70वीं सालगिरह का केक काटा गया। मुल्क को कौम, पाक फौज और डॉक्टर तारुल कादरी की सेहत और उम्र दराजी के लिए खुसूसी दुआएं मांगी गई। इस मौके पर कारकुनान और दीगर लोगों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। सऊदी वज़ारत दिफा के अहकामात के बाद खवातीन के सऊदी अफवाज में भर्ती के सिलसिले का आगाज कर दिया गया। अरब न्यूज के मुताबिक सऊदी वज़ारत दिफा के अहकामात के बाद मर्दों के अलावा खवातीन भी फौज में तैनाती की दरख्वास्त दायर कर सकेंगी। इतवार से ऑनलाइन पोर्टल के जरिए सऊदी फौज में दाखिले के लिए दरख्वास्त दायर करने के सिलसिले का आगाज हो रहा है। सऊदी अरब की आर्मी, एयरफोर्स, नेवी, स्ट्रेटेजिक मिसाइल फोर्स और मेडिकल सर्विस में सिपाही से लेकर सार्जेंट तक की तैनातियों के लिए दरख्वास्त दी जा सकती है। तमाम दरख्वास्त गुजारों को तिब्बी लिहाज से तंदुरुस्त होने के अलावा दाखिले की तमाम शराइत पर पूरा उतरना होगा। ताहम खवातीन के लिए इजाफी शराइत रखी गई हैं। कोई भी खातून सरकारी मुलाजिम फौज में भर्ती होने की अहल नहीं। इसके अलावा 21 से 40 साल तक की उम्र की मुतल्लिका खवातीन को 155 सेंटीमीटर का होना चाहिए और उनका कद इससे ज्यादा होने की शर्त रखी गई है। खवातीन दरख्वास्त गुजारों के लिए स्कूल की तालीम होना लाजमी है। इसके अलावा उनके पास जाती शनाख्ती कार्ड होना चाहिए। ताहम गैर मुल्की से शादी करने की सूरत में सऊदी खातून फौज में भर्ती की अहल नहीं। मर्दों के लिए 17 से 40 साल की उम्र में 160 सेंटीमीटर
شرط کے علاوہ کم از کم قد ہونے کی شرط رکھی گئی ہے۔ سعودی وزارت دفاع کی جانب سے بھرتیوں کے اس نئے معیار پر ملا جلا رد عمل آیا۔ کمپیوٹرز کے سافٹ ویئر اسپیشلسٹ حالہ الانوہی نے عرب نیوز کو بتایا کہ سعودی خواتین کی فوج میں تعیناتی گزشتہ 30 سالوں سے متنازع موضوع ہے، لیکن شاہ سلمان نے خواتین کے تمام شعبوں میں شمولیت کو یقینی بنانے میں کلیدی کردار ادا کیا، جبکہ ایک اور سعودی شہزادے رحم الخیری کا کہنا تھا کہ خواتین کی ملٹری میں شمولیت انتہائی اہم اقدام ہے جہاں متحرک کردار ادا کر سکتی ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ تاریخ میں کبھی بھی نہیں سنا کہ کوئی خاتون میدان میں آئی اور لڑی، صرف مرد ہی میدان میں لڑتے تھے۔ علی پور میں یونین کونسل بازوالا کی اہم سیاسی شخصیات اور متعدد برادریوں کا سردار خضر حیات خان گوپال گروپ نے بلدیاتی الیکشن میں مکمل حمایت کا اعلان۔ ملک قاسم مٹھو اور متعدد برادریوں کے سربراہان کا بھی بلدیاتی الیکشن میں بھرپور ساتھ دینے کا وعدہ۔ سابق جسی ناظم سردار خضر حیات خان گوپال نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ خضر خان گوپال گروپ اب پہلے سے زیادہ مضبوط اور طاقتور ہو چکا ہے، جس وجہ سے ہمارے مخالفین کی نیندیں حرام ہو چکی ہیں۔ گزشتہ کئی دہائیوں سے مسلط نام نہاد حکمران عوام کی حقیقی نمائندگی کرنے میں ناکام رہے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ آئندہ بلدیاتی انتخابات میں خضر خان گوپال گروپ مخالفین کو عبرتناک شکست سے دوچار کرے گا۔ اس موقع پر ملک قاسم مٹھو نے متعدد برادریوں کے ہمراہ سردار خضر حیات خان گوپال گروپ شمولیت اور بلدیاتی انتخابات کی مکمل حمایت کا اعلان کرتے ہوئے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہمارا جینا بننا سردار خضر حیات خان گوپال گروپ کے ساتھ ہے۔ سردار خضر حیات خان گوپال گروپ پہلے سے زیادہ مضبوط ہوا ہے۔ بلدیاتی انتخابات میں سیاسی مخالفین کو عبرتناک شکست دے کر سردار خضر حیات خان گوپال گروپ کو کامیاب کریں گے۔ اس موقع پر یوسی بازوالا کی اہم سیاسی شخصیت ملک قاسم مٹھو کے ہمراہ متعدد 10 برادریوں کے سربراہان وافر افراد نے خضر حیات گوپال گروپ میں شمولیت اور ملک سلیم مٹھو سے علیحدگی کا اعلان کیا۔ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر کامران راشد کا ریسکیو 1122 تحصیل پنڈی بھٹیاں سینٹر کا دورہ۔ ریسکیو 1122 سینٹر تحصیل پنڈی بھٹیاں پہنچنے پر ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر کامران راشد کا مقامی اہلکاروں کی جانب سے والہانہ اور پراتفاق استقبال کیا گیا۔ مختصر دورے کے دوران ڈسٹرکٹ آفیسر کامران راشد نے ریسکیورز کی حاضری، زیر استعمال گاڑیوں اور اسٹور روم کا معائنہ کیا اور بہترین مینجمنٹ اور سینٹر کی صفائی اور ریسکیور کی فٹنس اور کارکردگی کو سراہا اور ریسکیورز کو مزید بہتر کارکردگی دکھانے پر زور دیا۔ کامران راشد کا کہنا تھا کہ آگاہانی صورتحال اور احوال میں ریسکیورز کی خدمات قابل تحسین ہیں اور ریسکیو 1122 کی کارکردگی کو پنجاب حکومت کے ویژن کے مطابق ڈائریکٹر جنرل ریسکیو 1122 پنجاب ڈاکٹر رضوان نصیر کے ویژن اور واضح احکامات کے مطابق ہر ایمرجنسی اور ناگہانی صورت میں جائے حادثات پر بروقت پہنچ کے ابتدائی طبی امداد کو بہم پہنچانے کے مشن کو جاری رکھے ہوئے بہترین خدمات کی طرف گامزن ہی حقیقی فریضہ ہے۔ ایس سی پنڈی بھٹیاں، زاہد علی بھٹی اور واجد علی LFR سمیت ڈیوٹی پر معمور ریسکیورز نے ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر کامران راشد کو سلامی پیش کی اور ریسکیو سینٹر پہنچنے پر والہانہ استقبال کیا اور ریسکیورز کی جانب سے ایمانداری سے ڈیوٹی سر انجام دینے کا اظہار کیا۔ حافظ آباد زندگی پر شادی نہ کرنے کی قسم کیوں توڑی؟ لڑکی نے دوست لڑکی پر کرائے کے قاتلوں سے حملہ کروا دیا۔ قتلانہ حملے میں لڑکی شدید زخمی، زندگی موت کے کشمکش میں اسپتال داخل۔ لڑکی نے ٹارگٹ کلرز کو گھر سے جیولری چرا کر دی۔ ملزمہ اور ٹارگٹ کلر کے درمیان گفتگو منظر عام پر آ گئی۔ آڈیو میں لڑکی ٹارگٹ کلر کو ہدایات اور حملے کا وقت بتا رہی ہے۔ ٹارگٹ کلر نے رات کے اندھیرے میں گھر میں گھس کر لڑکی پر فائرنگ کر دی۔ لڑکی شدید زخمی، ملزمان موٹر سائیکل چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ واقعہ گزشتہ روز جلال پور بھٹیاں میں پیش آیا۔ ایک ملزم گرفتار۔ نہیں جی، میں آپ کو بتا رہی تھی 11-12 بجے تک نا وہ جاگ رہی ہوتی ہیں یہ لڑکی ہے۔ ہاں اس لیے بتا رہی ہوں، 2 بجے کنفرم وہ سو جاتے ہیں، سو جاتی ہے، باقی تو جلدی سو جاتے ہیں، وہ جاگ رہی ہوتی ہیں۔ تو جیسے یہ میں دروازے سے مجھے پتا ہے جو ان کا مین دروازہ ہے، ادھر سے جانا سیدھا جانا، آگے ایک منہ تو 2 منہ اور کونے میں فریج ہوتے ہیں۔ جو سامنے والا ہے نا کمرہ جس کی ونڈو بھی ہے جالی والی تھوڑی سی، اس کی بابی اور بھائی ہوتا ہے۔ جو لانڈری کی طرف ہے نا کمرہ، اس میں اس کا ابو اور وہ لڑکی ہوتی ہے۔ تو جو اس کا بابی اور اس کی ہے نہیں بھائی والا کمرہ، اس کی کنڈی نہیں، اندر سے کوئی چیز نہیں ہے۔ تو جو لڑکی والا اس کی ہے کل میرے خیال سے وہ لوگ جاتی ہی نہیں ہے۔ تو دوسری بات میں کیا کہنے لگی تھی، تو بھائی ان کے گھر پہلے چوری ہو چکی ہے،
تو آپ نے بھی کوئی بہانہ تو لگانا ہی ہے. ہاں جی. تو آپ ایسے کہہ دیجیے گا یا کہ جو بھی آپ نے کمپلین کی ہوئی ہے تھانے میں چوری کی آپ دوبارہ وہ کٹوائیں. اگر نہ کٹوائیں نا تو ہم سے برا کوئی بھی نہیں ہوگا. تو ایسے مطلب دوبارہ پیسے مانگنے ہیں اسے کہنا کہ جو قابل میں کو معافی نا وہ دو نہیں بہانہ بنا کے اور بائی ٹانگ اس طرح ہو جیسے وہ ڈاکٹر اتار دے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. بس میں یہی چاہتی ہوں. چلو ٹھیک ہے. شک بھی نہ ہو ایسی ہو کے ڈاکو آئیں. دوسری بات اس کی ٹانگ گیس پہ تو مطلب پھنس جائے. چلو جی اور بس میں خیرپور سردار ینگ لائرز جنوبی پنجاب کا اجلاس رانا وقار یونس ایڈوکیٹ کی زیر صدارت LFC ریسٹورینٹ میں منعقد ہوا، جس میں ینگ لائرز فورم جنوبی پنجاب کے صدر رانا وقار یونس ایڈوکیٹ اور نائب صدر حسنین عباس بلوچ ایڈوکیٹ مصباح چودھری ایڈوکیٹ ڈسٹرکٹ جنرل سیکرٹری آف ینگ لائرز فورم جنوبی پنجاب اور دیگر نے خطاب کیا، جس میں ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن ملتان میں انور علی رانا ایڈوکیٹ جنرل سیکرٹری آف ہائی کورٹ بار ملتان کی حمایت کا متفق کا اعلان کیا گیا۔ اس کی اجلاس میں پورے جنوبی پنجاب سے سینکڑوں مرد اور خواتین وکلاء نے شرکت کی۔ ینگ لائرز فورم پنجاب کے صدر رانا وقار یونس نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ انور علی رانا جنرل سیکرٹری امیدوار کو ہر صورت کامیاب کروائیں گے۔ انور علی رانا ایڈوکیٹ نے ہمیشہ ینگ لائرز کی سپورٹ کی ہے۔ لیاقت پور الائیڈ ہیومن رائٹس کمیشن کے زیر اہتمام صادقآباد کے علاقے چک نمبر 239 ملہر والی 2 روزہ فری میڈیکل الٹرا ساؤنڈ کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں خواتین، حضرات اور بچوں کا فری چیک اپ اور فری میڈیسن فراہم کی گئی۔ مزید اس حوالے سے جانتے ہیں ہمارے نمائندے محمد افضل بھٹی سے۔ جی بھٹی جی بالکل، لیاقت پور الائیڈ ہیومن رائٹس کمیشن لیاقت پور کے زیر اہتمام چک نمبر 239 تحصیل صادقآباد میں 2 روزہ فری میڈیکل و الٹرا ساؤنڈ کیمپ کا انعقاد کیا۔ صدر الائیڈ ہیومن رائٹس کمیشن ڈاکٹر ظہیر احمد ساحل نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے 2 روزہ فری میڈیکل کیمپ میں 525 سے زائد مریضوں کا فری چیک اپ، تقریباً 200 کے قریب مریضوں کا فری الٹرا ساؤنڈ کیا اور تمام مریضوں کو فری میڈیسن بھی فراہم کی۔ مزید انہوں نے کہا کہ ہماری تنظیم جن علاقوں میں صحت کی سہولیات نہیں ہیں وہاں میڈیکل کیمپ کا انعقاد کرتی ہے، اسی طرح آئندہ بھی ان علاقوں میں فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کرتی رہے گی۔ کیمپ منتظمین میں ڈاکٹر ظہیر احمد ساحل، ڈاکٹر وقار الحق، ڈاکٹر نعمان عتیق، مجاہد رضا، شاہد رفیق اور جمیل احمد و دیگر شامل تھے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد افضل بھٹی، آواز نیوز لیاقت۔ گجرانوالہ PSL 6 پر ورلڈ چیمپئن بیچ ریسلنگ انعام بٹ کا ویڈیو پیغام۔ پہلوان PSL 6 کو بھرپور سپورٹ کرتے ہیں۔ پہلوان اپنے اکھاڑوں میں ٹریننگ کے ساتھ ساتھ میچ دیکھنے کا بھی اہتمام کریں گے۔ PSL کی کامیابی سے ملک میں کھیلوں کو فروغ ملے گا۔ ٹیم میں کوئی بھی جیتے گا پاکستان۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ہوں انعام بٹ، رستم پاکستان ورلڈ چیمپئن۔ پاکستان میں PSL 6 کا آغاز ہونے جا رہا ہے، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ کھیلوں کی بحالی کے لیے ایک بہت بڑا قدم ہے۔ پورا پاکستان بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہے، اسپیشلی گجرانوالہ کے پہلوان بھی بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہیں، اور تمام پہلوانوں نے یہ عہد کیا ہے کہ ہم اپنے ٹریننگ کے ساتھ ساتھ ہم PSL کے میچز بھی دیکھیں گے اور PSL سے بہت زیادہ لطف اندوز ہوں گے۔ انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ PSL سے بہت زیادہ اچھے کھلاڑی نکھر کے سامنے آئیں گے اور پاکستان کی کرکٹ میں بہت بہتری ہے۔ عوام کو صحت کی سہولیات ان کی دہلیز پر پہنچانے اور بچوں کو مختلف بیماریوں سے بچانے کے ٹیکے لگانے کے لیے ہماری ٹیمیں اب تک محنت کر رہی ہیں۔ پاکستان ریڈ کریسنٹ سوسائٹی ضلع دبکی کا ماہانہ اجلاس ڈسٹرکٹ کوآرڈینیٹر زعفران علی خان لونی کی سربراہی میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں دور دراز کے 5 BHUs میں تعینات ڈاکٹرز، میڈیکل ٹیکنیشینز اور پورے دبکی میں پھیلے ہوئے پاکستان ریڈ کریسنٹ کے ویکسینیٹرز اور دیگر اسٹاف نے شرکت کی۔ اس موقع پر ڈاکٹرز، میڈیکل ٹیکنیشینز، ویکسینیٹرز نے اپنی کارکردگی پیش کی۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ڈسٹرکٹ کوآرڈینیٹر زعفران علی خان نے کہا کہ PRCS کی ٹیمیں عوام کو صحت کی سہولیات ان کی دہلیز پر پہنچانے کے ساتھ ساتھ بچوں کے مختلف خطرناک بیماریوں، خسرہ، پولیو، ہیپاٹائٹس اور دیگر سے بچانے کی ویکسین دلوانے کے لیے اپنی تمام تر توانائیاں بروبکار لا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ویکسینیشن کی بہتری میں سب سے اہم کردار پاکستان ریڈ کریسنٹ کا ہے۔ ہمارے ویکسینیٹر دور دراز کے دشوار ترین پہاڑی علاقوں میں مقیم گھروں کے بچوں تک بھی یہ ویکسین پہنچاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس کے علاوہ جہاں بھی کوئی آفت یا کسی ایمرجنسی
ایمرجنسی کی اطلاع ملتی ہے تو ہماری ٹیمیں فوری جائے وقوع پر پہنچ کر ریسکیو کی کارروائیوں میں حصہ لیتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت پورے ضلع میں پاکستان ریڈ کریسنٹ کے نمائندے پھیلے ہوئے ہیں جو بچوں کو بیماریوں سے بچاؤ کے ٹیکے اور عوام کو صحت کی سہولیات مہیا کرنے میں مصروف عمل ہیں۔ اجلاس کے دوران ماہانہ اور روزانہ کی رپورٹس مرتب کرنے اور فارمولے سمجھانے کے حوالے سے ٹریننگ سیشن کا بھی انعقاد کیا گیا۔ پشاور خیبر پختونخوا اور افغانستان کے مابین ایک اور تجارتی راہداری غلام خان بارڈر کھول دیا گیا۔ غلام خان بارڈر پر تاجروں اور مال بردار گاڑیوں کے لیے سہولیات کا آغاز کر دیا گیا۔ خیبر پختونخوا حکومت کا کہنا ہے کہ توپ خان بارڈر کے بعد غلام خان بارڈر افغانستان کے ساتھ تجارت کے لیے دوسرا راستہ ہے۔ غلام خان بارڈر کھولنے پر مقامی لوگ اور تاجر خوش ہیں۔ مال بردار گاڑیوں کی عام رفت شروع۔ پاک افغان بارڈر کھولنے سے قبائلی اسلام میں معاشی ترقی کے نئے دور کا آغاز ہوگا۔ غلام خان ضلع شمالی وزیرستان پاک افغان تجارت اور عوامی آمد و رفت کے لیے طورخم اور چمن کے بعد تیسری اہم گزرگاہ۔ حکومت خیبر پختونخوا کے سرحدی گزرگاہوں کی بحالی، دفاتر اور عملے کی دستیابی اور سہولیات کی فراہمی جیسے اقدامات تاکہ دونوں ملکوں کے عوام کے لیے رابطوں میں آسانی ہو، ہیلتھ ٹورزم اور باہمی تجارت کو فروغ ملے اور شمالی وزیرستان کے لوگوں کے لیے معاشی مواقع میں اضافہ ہو، آپ سے جس کا فائدہ تھا۔ ہارون آباد میں آج کے جدید دور میں ریل کا سفر ایک جدت اختیار کر چکا ہے۔ تیز ترین لگژری ٹرینیں دنیا بھر میں ٹریفک کا دباؤ کم کرنے کے لیے استعمال ہو رہی ہیں، مگر بہاول نگر ہارون آباد ریلوے ٹریک عرصہ دراز سے بند پڑا ہے، جس سے ہزاروں مسافر اس سہولت سے محروم اور ریلوے کی کروڑوں کی پراپرٹی ضائع ہو رہی ہے۔ مزید تفصیلات سے آگاہ کر رہی ہیں ارشد علی غوری اپنی اس رپورٹ میں۔ بہاول نگر سے ہارون آباد ریلوے ٹریک نہ صرف سالانہ ہزاروں مسافروں کی آمد و رفت کا ذریعہ تھا، بلکہ بارڈر لائن ہونے کی وجہ سے دفاعی سامان کی نقل و حرکت کا بھی ایک مؤثر ذریعہ تھا، جسے آج سے کئی سال پہلے محکمے کی غلط پالیسیوں کے باعث کسارے میں جانے کے باعث بند کر دیا گیا تھا۔ یہ ٹریک بند ہونے سے جہاں علاقے کے لوگ سستی آرامدہ ٹرانسپورٹ سے محروم ہوئے ہیں، وہیں بہاول نگر سے فوٹ آباد تک بنے اسٹیشن ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو رہے ہیں۔ ریلوے ٹریک خستہ حالی کا شکار ہو کر ناقابل استعمال ہوتا جا رہا ہے، جبکہ محکمے کو اس ٹریک کے ملازمین کا بوجھ بھی اٹھانا پڑ رہا ہے۔ ریلوے اسٹیشن عملے کے کوارٹر یا تو بسیدہ ہو کر گر رہے ہیں یا مختلف لوگوں کے قبضہ میں ہیں۔ اسی طرح ریلوے کی کروڑوں روپے کی اراضی بھی قبضہ مافیا کے قبضے میں جا رہی ہے۔ بہاول نگر، ہارون آباد اور فوٹ آباد کی عوام کا وزیر اعظم پاکستان اور ریلوے انتظامیہ سے پرزور مطالبہ کہ فوٹ آباد بہاول نگر ریلوے ٹریک کو لاہور ٹریک کے ساتھ بذریعہ عارف والا ملا کر دوبارہ چلایا جائے تاکہ کروڑوں روپے کا سامان تباہ ہونے سے بچ سکے، ساتھ ساتھ علاقہ کی عوام کو ایک سستا ذریعہ آمد و رفت میسر آ سکے۔ کیمرہ مین لالا اقبال کے ساتھ ارشد علی غوری، ہارون آباد۔ تھانہ ٹاؤن شپ میں گرفتار ہونے والا منشا اسمگلر نیک محمد پر 2011 میں بھی تھانہ ڈومیل میں FIR درج کی جا چکی تھی۔ اس کے قبضے سے 51 کلو گرام چرس برآمد ہوئی۔ نام گرام منشا اسمگلر خود کو کاروباری شخص ظاہر کرنے والا عادی جرائم پیشہ نیک محمد خان والحیات خان سکنا محمد خیل گرفتار۔ ملزم کے قبضے سے 54 کلو 284 گرام چرس برآمد، مقدمہ درج کر لیا گیا۔ خبر شامل کرتے ہیں تحصیل علی پور کے نوائی علاقہ خیرپور سادات سے، جہاں پر کڈز ہیون اسکول میں سالانہ رزلٹ کی پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں کامیاب ہونے والے طلبہ میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ تفصیل کے مطابق علی پور کے نوائی علاقے خیرپور سادات میں واقع کڈز ہیون انگلش میڈیم اسکول میں سالانہ رزلٹ کے حوالے سے ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا، اس کے بعد حضور پاک کی شان اقدس میں نعت خوانی کروائی گئی، جس کے بعد کامیاب ہونے والے طلبہ میں انعامات تقسیم کیے گئے، جبکہ طلبہ نے مختلف موضوعات پر بھی روشنی ڈالی۔ سالانہ رزلٹ کی پروقار تقریب میں مسز رحم علی سومرو، مسز عدنان سومرو، مسز رانا گل، مسز عبداللہ شیخ اور مسز ارشد غوری نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ کڈز ہیون اسکول کے ایڈمنسٹریٹر محمد رضوان سومرو نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہمارا اسٹاف طلبہ کو معیاری تعلیم فراہم کرنے کے لیے ہمہ وقت کوشاں ہے۔ بہتر رزلٹ فراہم کرنے پر تمام اسٹاف کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ حکومت پنجاب صحافیوں کے مسائل کو حل کرنے کے لیے کوشاں ہے۔ مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب نواب فیصل حیات خان جبوانہ کا ڈسٹرکٹ پریس کلب جنگ میں خطاب۔ انہوں نے مزید کہا کہ اپنے حلقے کے عوام کے مسائل حل کرنا میری پہلی ترجیح ہے اور حکومت پنجاب کی جانب سے کروائے جانے والے ترقیاتی کام بھی جاری ہیں، اور میری کوشش ہے کہ اپنے دور اقتدار میں اپنے ضلع جنگ کے لیے جتنا کچھ ہو سکے گا کوئی کسر اٹھا نہ رکھوں گا۔ اس موقع پر سابق MPA مہر سلطان سکندر بروانہ کا ڈسٹرکٹ پریس کلب جنگ کا دورہ، نومنتخب عہدیداروں کو مبارکباد دی
और मेहर असलम बरवाना MPA की जानिब से भी डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब जंग से मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी करवाई और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। इस मौके पर चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब जंग मेहर नवीद सुधाना सियाल, सदर सैयद मुबशर हसन नकवी, सेक्रेटरी इमरान खान बलोच, सदर डिस्ट्रिक्ट यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट राशिद रिजवान, साबिक सदर DPCJ मलिक वहीद अहमद, नायब सदर दोयम इब्रार हुसैन बरवाना सियाल, डिस्ट्रिक्ट यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट वाइस प्रेसिडेंट सज्जाद अहमद, डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब के नायब सदर काजी मोहम्मद सफ्तर, जावेद ज्वाइंट सेक्रेटरी रायत तजम्मुल भट्टी, अस्तलान शौकत, अजराबाद जंजुआ, डॉक्टर यासीन, मलिक फरहान, आमिर सियाल, जफर सियाल और दीगर भी मौजूद थे। अटक हाजी शाह रोड नहर पुल के करीब तेज रफ्तार कार ट्रक से जा टकराई, एक शजाबक एक शदीद जख्मी हो गया। अटक ने हाजी शाह रोड पर नहर पुल के करीब तेज रफ्तार कार दूसरी गाड़ी को क्रॉस करते हुए सामने आते ट्रक से जा टकराई, जिसके नतीजे में महकमा पुलिस का मुलाजिम 38 साल जफर इकबाल वल्द मोहम्मद इकबाल मौके पर जा भग हो गया, जबकि 20 साल सिंगर वल्द मोहम्मद जान शदीद जख्मी हो गया। बाकी की इत्तला मिलने पर रेस्क्यू 112 की एम्बुलेंस फौरी मौके पर पहुंच गई। लाश और जख्मी को तिब्बी इमदाद देने के बाद डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल अटक मुंतकिल कर दिया गया, जबकि पुलिस ने मौके पर पहुंचकर तफ्तीश शुरू कर दी। पाकिस्तान भर से सिंधा बरादरी के अफराद ने नौजवानों की क़यादत में इत्तफाक इत्तेहाद ऑल सिंधा बरादर्स पाकिस्तान के नाम से इत्तेहाद बनाया है, जिसका मकसद बरारी के पसमानदा अफराद की दादरसी करने के साथ साथ रोजगार के लिए मदद देना और एक दूसरे की इमदाद करना शामिल है। गरीबों की मदद और फरोग़ तालीम के लिए यतीम और बेसहारा लोगों की मदद के साथ साथ बुनियादी सहूलियात की फराहमी के लिए कोशिश करना है। इस इत्तेहाद में मुल्क भर से सिंधा बरादरी के अफराद बढ़ चढ़ कर शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं। उनका कहना है कि इस तरह के इत्तेहाद से आपसी ताल्लुकात और बाहमी रवादारी में न सिर्फ मदद मिलती है बल्कि भाईचारा भी बढ़ता है। सिंधा बरादरी इत्तेहाद के इजलास में बाकायदा तौर पर अराकीन और मेंबरान का तयन और उनकी जिम्मेदारियों का ऐलान भी किया गया और इसके अलावा सिंधा बरादरी के मुअज़्ज़िज़ीन और इलाका मकीनों ने इस अमल को न सिर्फ सराहा बल्कि इत्तेहाद में शमूलियत और साथ देने की भी यकीन दहानी करवाई। मुल्क भर से बरादरी के बुजुर्ग और बिलखसूस तालीम याफ्ता नौजवान इस इत्तेहाद का न सिर्फ हिस्सा बन रहे हैं बल्कि अमली तौर पर अपनी जिम्मेदारियां भी उठा रहे हैं और मुत्तहिद होकर सिंधा बरादरी की दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की के लिए जज्बा रखते हैं। हाफसाबाद जलालपुर भटिया पुलिस ने 17 साल लड़की से जना बिलजबर करने वाला मुलजिम गिरफ्तार कर लिया। 17 साल बिल्किस अपनी बड़ी बहन के घर आई हुई थी। मुलजिम मुजम्मल 17 साल बिल्किस को रफा हाजत से वापसी पर पकड़कर घर की बैठक में ले गया और ज्यादती का निशाना बना डाला। पुलिस ने मुलजिम मुजम्मल के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके उसे गिरफ्तार कर लिया। जंग से खबर है, गुलाबी सुंडी के बेमौसमी तदारक के लिए महकमा ज़राअत की टीमें मुतहर्रिक हो गई। डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत तौसी चौधरी अख्तर हुसैन ने गुलाबी सुंडी के फैलाव के खदशात के पेश नजर कपास की छड़ियों पर मौजूद कचरा नजर आतिश करवा दिया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं सज्जाद अहमद जंजुआ की इस रिपोर्ट में। समुद्री के मुकाम पर मोटरवे M3 समुद्री से फैजपुर और लाहौर तक शदीद धुंध की वजह से बंद है। तर्जुमान मोटरवे के मुताबिक मोटरवे रोड यूजर्स की हिफाजत के लिए बंद की गई है। कौमी शाहराह पर इन इलाकों में हद निगाह मुतासिर। रोड यूजर्स आगे और पीछे धुंध वाली लाइट्स का इस्तेमाल करें। रोड यूजर्स गैर जरूरी सफर से गुरेज करें। तेज रफ्तारी से परहेज करें और अगली गाड़ी से मुनासिब फासला रखें। रोड यूजर्स मालूमात और मदद के लिए हेल्पलाइन 130 से राब्ता करें। मोटरवे पुलिस हमसफर ऐप से मालूमात ले सकते हैं। कामों की भी मिनी मजदा और ट्रक में खौफनाक हादसे के नतीजे में मिनी मजदे का ड्राइवर और कंडक्टर शाभक दोनों की लाशों को ट्रक की बॉडी काट कर निकाला गया। कामों की टोल प्लाजा के करीब ड्राइवर को नींद आ जाने से मिनी ट्रक आगे आ जाने वाले ट्रक से टकरा गया, जिसके नतीजे में मिनी ट्रक का ड्राइवर और कंडक्टर मौके पर ही शाभक हो गए। रेस्क्यू 1122 की टीमों ने फौरी रेस्क्यू करते हुए मिनी ट्रक की बॉडी काट कर दोनों की लाशों को निकालकर सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया। पुलिस के मुताबिक मुतवफ्फियान की शनाख्त शरकपुर के राना मुनीर और तारिक महमूद के नाम से हुई। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं आवाज न्यूज और मैं हूं इरम चौधरी।